أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين
क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली ग़ुलामुन वक़द बलग़नी अल-किबर वम्रअती आक़िर क़ाल कज़ालिका अल्लाहु यफ़अलु मा यशा क़ाल रब्बि इजअल ली आयह क़ाल आयतुका अल्ला तुकल्लिमा अन्नासा सलासata अय्यामिन इल्ला रमज़ा वज़्कुर रब्बका कसीरन वसब्बिह बिल-अश्यय्यि वल-इब्कार वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मर्यम इन्नल्लाहा अस्तफ़ाकि वतहहरकि वस्तफ़ाकि अला निसाइल आलमीन या मर्यम उक़्नुती लिरब्बिकि वस्जुदी वरकई मअर-राकिईन ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीहि इलैक वमा कुन्त लदैहिम इज़ युल्क़ूना अक़लामहुम अय्युहुम यकफ़ुलु मर्यम वमा कुन्त लदैहिम इज़ यख़्तसिमून इज़ क़ालतिल मलाइकतु या मर्यम इन्नल्लाहा युबश्शिरुकि बिकलिमतिन मिन्हु इस्मुहुल मसीहु ईसा इब्नु मर्यम वजीहन फ़िद्दुनिया वल आख़िरति व मिनल मुक़र्रबीन वयुकल्लिमुन्नास फ़िल महदि व कहलन व मिनस्सालिहीन क़ालत रब्बि अन्ना यकूनु ली वलदुन वलम यमससनी बशरुन क़ाल कज़ालिकल्लाहु यख़्लुक़ु मा यशा इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून वयुअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत वत-तौरात वल इंजील वरसूलन इला बनी इसराईल अन्नी क़द जि'तुकुम बिआयतिन मिन रब्बिकुम अन्नी अख़्लुक़ु लकुम मिनत-तीनि कहैअतित-तैरि फ़अन्फ़ुख़ु फ़ीहि फ़यकूनु तैरन बिइज़्निल्लाह व उब्रिउल अकमह वल अब्रस व उह्यिल मौता बिइज़्निल्लाह व उनब्बिउकुम बिमा तअकुलून व मा तद्दख़िरून फ़ी बुयूतिकुम इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लकुम इन कुन्तुम मुअ्मिनीन वमुसद्दिक़न लिमा बैन यदैय मिनत-तौराति वलिउहिल्ल लकुम बअदल्लज़ी हुर्रिम अलैकुम वजि'तुकुम बिआयतिन मिन रब्बिकुम फत्तक़ुल्लाहा वअतीऊन इन्नल्लाहा रब्बी व रब्बुकुम फ़अब्दूहु हाज़ा सिरातुम मुस्तक़ीम फलम्मा अहस्स ईसा मिनहुमुल कुफ़्र क़ाल मन अंसारी इलल्लाह क़ालल हवारियून नहनु अंसारुल्लाहि आमन्ना बिल्लाहि वशहद बिअन्ना मुस्लिमून रब्बना आमन्ना बिमा अंज़लता वत्तबअना अर्रसूल फक्तुबना मअश-शाहिदीन वमकरू वमकरल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरा यूट्यूब चैनल सारे भाई सब्सक्राइब करें ताकि हम यूट्यूब पे कुरान हकीम की तिलावत कर सकें। बराए मेहरबानी मैं बार बार कहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं यूट्यूब चैनल पे कुरान पाक आपको सुनाऊँ, हदीस पाक सुनाऊँ, मिशकात बुखारी सुनाऊँ मैं आपको। तो मेरी गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरा यूट्यूब चैनल कारी मोहम्मद अकबर असद ऑफिशियल सब्सक्राइब करें। अभी जितने भाई सुन रहे हैं ना, जितने सुन रहे हैं, बराए मेहरबानी अभी मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, कारी मोहम्मद अकबर असद ऑफिशियल। जितने भाई सुन रहे हैं बड़ी मेहरबानी होगी मेरा यूट्यूब चैनल कारी अकबर असद जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बड़ी मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया।